अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आसिम जावेद और आप देख रहे हैं नॉलेज इन टीवी। दोस्तों, जैसा कि आप हमेशा से सुनते आ रहे हैं कि बिल गेट्स दुनिया का सबसे अमीर आदमी है, लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि अब बिल गेट्स दुनिया का सबसे अमीर आदमी नहीं रहा, बल्कि इसकी पोजीशन दूसरे नंबर पर चली गई है। इसकी नेटवर्थ दोस्तों $100 बिलियन यानी 100 अरब डॉलर से ज्यादा है। यानी पाकिस्तानी में और रुपयों में अगर पता करें तो इसकी नेटवर्थ जो है वो तकरीबन 20 लाख करोड़ है। दोस्तों, इससे भी बहुत ज्यादा अमीर लोग दुनिया में रहते हैं, लेकिन वो लोग ऐसे हैं कि जो अपनी नेटवर्थ शो नहीं करते, लेकिन फिर भी कुछ दुनिया के लोग और कंपनीज कोशिश करते हैं उनकी नेटवर्थ जानने के बारे में। तो आज इस वीडियो में हम दुनिया के सबसे अमीर लोगों के बारे में जानेंगे। नंबर 10, किम जोंग, नॉर्थ कोरिया का लीडर। इसके बारे में तो आपने बहुत दफा सुना होगा। इसने अपने मुल्क नॉर्थ कोरिया में बहुत सी अजीब से कानून बना रखे हैं, जिसकी वजह से वहाँ के लोगों की जिंदगी काफी खराब है और उनको सही तरीके से खाना और मेडिकल फैसिलिटीज भी नहीं दस्तयाब हैं। इसके बावजूद किम जोंग की अपनी जिंदगी बहुत मजे की गुजर रही है, क्योंकि दोस्तों किम जोंग और इसकी फैमिली का पूरे मुल्क पर कब्जा है और होल्ड है। और एक अंदाजे के मुताबिक लगभग इसकी नेटवर्थ 170 अरब डॉलर है, यानी कि पाकिस्तानी तकरीबन 30 लाख करोड़ रुपए। इसके अलावा दोस्तों इसके पास अपना महल, शिप, गोल्फ ग्राउंड्स, एयरपोर्ट्स और भी बहुत कुछ है, जो कि इसने नॉर्थ कोरिया के पैसे से खरीदा है। दोस्तों, फिर भी इसका शुमार दुनिया के अमीर तरीन लोगों में नहीं होता, क्योंकि नॉर्थ कोरिया का ज्यादातर पैसा ब्लैक मनी है। नंबर 9, रोथशाइल्ड। दोस्तों, आप शायद इस रोथशाइल्ड के बारे में नहीं जानते। ये दोस्तों एक नहीं बल्कि पूरी फैमिली है और इस फैमिली के ज्यादातर मेंबर बिल गेट्स से भी ज्यादा अमीर हैं। ये एक यहूदी फैमिली है जो अपने काम ज्यादातर सीक्रेट रखती है। इनके बारे में बहुत सी थ्योरीज हैं कि माजी में होने वाले बहुत से बड़े हादसा इन्होंने पैसे कमाने के लिए करवाए थे। ये लोग पैसा कमाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं और ये हर साल एक सीक्रेट मीटिंग करते हैं, जिस मीटिंग का नाम है बिल्डरबर्ग मीटिंग। इसमें ये लोग सारा ये डिस्कस करते हैं कि पैसा कैसे कमाया जाए। इनकी नेटवर्थ 350 अरब से 2 ट्रिलियन डॉलर तक है। फिर भी दोस्तों ये फैमिली दुनिया की सबसे अमीर फैमिली नहीं है। मैं आगे जाके आपको सबसे अमीर फैमिली के बारे में बताऊंगा। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहिए। नंबर 8, मुअम्मर कज़ाफ़ी। दोस्तों, मुअम्मर कज़ाफ़ी लीबिया का लीडर था, जिसको बाद में मार दिया गया था। जब ये हुकूमत करता था इसकी दौलत बहुत ही ज्यादा थी। दोस्तों, ये अपनी लग्जरी अशिया की वजह से पहचाना जाता था, जिसमें इसकी सोने की गन सबसे मशहूर थी। दोस्तों, 2011 में इसकी नेटवर्थ 180 अरब डॉलर थी। तब इस मुल्क में सारे काम इसी की मर्जी से हुआ करते थे। दोस्तों, ये अपनी सारी दौलत मुख्तलिफ बैंकों में और मुख्तलिफ जगहों पर इन्वेस्ट किए हुए था। इसी वजह से इसके मरने के बाद भी आज तक अरबों डॉलर की इसकी दौलत का पता नहीं चल सका। नंबर 7, द हाउस ऑफ सऊद। द हाउस ऑफ सऊद यानी कि सऊदी अरब का शाही खानदान। दोस्तों, भी थोड़ी देर पहले मैंने आपको दुनिया की दूसरी सबसे अमीर फैमिली द रोथशाइल्ड्स के बारे में बताया था, और अब जानते हैं दुनिया की सबसे अमीर फैमिली यानी द हाउस ऑफ सऊद के बारे में। ये बहुत ही ज्यादा अमीर हैं, जिसकी वजह तेल और गैस है। और दोस्तों, तेल और गैस बहुत ही ज्यादा जरूरी और बहुत महंगी अशिया है, इसी वजह से ये बहुत ज्यादा अमीर हैं। दोस्तों, आपने अपनी गाड़ी या अपनी बाइक में जब भी तेल भरवाया तो आपने पैसे दिए। आपके इन पैसों में से कुछ हिस्सा इन अरबों की जेब में चला गया। दोस्तों, इनकी नेटवर्थ तकरीबन एक अंदाजे के मुताबिक 2 ट्रिलियन से 2.4 ट्रिलियन के दरमियान में है। दोस्तों, ये लोग अपना बहुत सारा पैसा खर्च करते हैं और बहुत ये सुपर कार्स और विलास और बड़े बड़े बंगले खरीदने का शौक रखते हैं। नंबर 6, बशार अल असद। बशार अल असद दोस्तों सीरिया का लीडर है, जो कि आजकल बहुत ज्यादा खबरों में रहने वाला एक पॉलिटिशियन है। ये सीरिया का हुक्मरान है और सीरिया में जो कुछ हुआ या जो कुछ हो रहा है तो उसका जिम्मेदार वहाँ का लीडर ही माना जाएगा। बशार अल असद के मुताबिक इसकी दौलत का तखमीना 1.5 बिलियन है, और जिस मुल्क में लोग भूख से मर रहे हो वहाँ पर एक आदमी के पास इतने पैसे भी बहुत ज्यादा हैं। लेकिन बशार अल असद अपनी दौलत 1.5 बिलियन इसलिए बताता है कि पता चले कि इसके पास ये बस इतने से ही पैसे हैं। लेकिन दोस्तों, एक अंदाजे के मुताबिक इसके पास 120 बिलियन डॉलर हैं, जो कि दुनिया के मुख्तलिफ बैंकों में पड़े हुए हैं और जो बिल गेट्स से भी बहुत ज्यादा है।
اور یہ دنیا کے مختلف بینکوں میں پڑے ہوئے ہیں جیسے کہ پاناما۔ نمبر 5 پیبلو اسکوبر۔ دوستو آپ نے شاید اس کا نام پیبلو اسکوبر سنا ہوگا، جو کہ ایک ڈرگ ڈیلر تھا اور یہ کولمبیا میں پیدا ہوا تھا۔ یہ 44 سال کی عمر میں 1993 میں گولہ باری میں مارا گیا تھا۔ دوستو موویز میں دکھائے جانے والے کرمنل کی طرح یہ ایک انسان تھا جو کہ اپنے وقت کا سب سے امیر ترین انسان تھا، لیکن اس کا پیسہ انلیگل تھا، اس لیے یہ دنیا کے امیر ترین انسانوں میں کبھی نہیں آیا۔ اس کے پاس درجنوں پلینز، بنگلے، شپس اور یہاں تک کہ اپنے گھر میں ایک پرائیویٹ زو بھی تھا۔ ایسا کہا جاتا ہے کہ یہ $2500 صرف ربڑ بینڈز پہ خرچ کرتا تھا جن سے یہ اپنے پیسوں کو باندھ سکے۔ اور دوستو یہ اپنی دولت کا 10% اپنے علاقے کے جو غریب لوگ تھے ان میں بانٹ دیتا تھا، اس وجہ سے اس کو رابن ہوڈ بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو اس کی نیٹ ورتھ جب یہ زندہ تھا تو $150 ارب تھی، جو کہ اس کو اپنے وقت میں سب سے امیر بنائے ہوئے تھی۔ نمبر 4 حسنی مبارک۔ دوستو حسنی مبارک ایک اور لیڈر ہے جس نے کرپشن کر کے خود کو بہت ہی امیر بنا لیا تھا۔ اسے 2011 میں مصر کی لیڈرشپ سے ہٹا دیا گیا۔ لوگوں نے جلسے کر کے اس کی لیڈرشپ سے ہٹایا تھا۔ دوستو یہ 1981 سے لے کر 2011 تک مصر کا صدر تھا۔ جب یہ صدر تھا تو اس نے بہت ساری دولت اکٹھی کر لی تھی، جو کہ اس وقت اس کی نیٹ ورتھ $70 بلین تھی، جو کہ ساری بلیک منی تھا۔ لیکن بہت سی کمپنیز کے مطابق اس کی نیٹ ورتھ 70 نہیں بلکہ $700 ارب تھی، جس کا کوئی ثبوت موجود نہیں تھا۔ نمبر 3 علی عبداللہ صالح، مڈل ایسٹ کا ایک اور حکمران جو کہ یمن کا صدر تھا۔ دوستو یہ 3 سال تک صدر رہا اور اس نے خوب پیسہ اکٹھا کیا۔ 2011 میں دوستو اس کو صدارت کی گدی سے ہٹا دیا گیا، لیکن 2 نمبر طریقے سے پیسے کمانا اس نے پھر بھی نہیں چھوڑا۔ دوستو اس کی نیٹ ورتھ جو ہے وہ $122 ارب بتائی جاتی ہے، جو کہ دنیا کے مختلف بینکوں میں سیکریٹ اکاؤنٹس میں چھپائی گئی ہے۔ نمبر 2 ولادیمیر پوٹن۔ ولادیمیر پوٹن رشیا کا صدر اور دنیا کا سب سے طاقتور ترین انسان ہے اور دنیا کا سب سے امیر آدمی بھی ہے، لیکن دوستو اس کی جگہ ایمیزون کے CEO جیک بیزوس کا نام لیا گیا ہے۔ اس کا نام اس لیے نہیں لیا گیا ہے کیونکہ اس کی نیٹ ورتھ جو ہے وہ سیکریٹ ہے اور دنیا اس کا اندازہ بھی نہیں لگا پا رہی، اور اس کی نیٹ ورتھ میں بہت سارا بلیک منی بھی شامل ہے۔ کچھ ایکسپرٹ کی رائے کے مطابق اس کی نیٹ ورتھ تقریباً $200 بلین ہے۔ اس کے پاس لگژری گھڑیوں کا کلیکشن بھی ہے، بہت سارے بوٹس، بہت سارے پلینز اور $1 بلین کا گھر بھی موجود ہے، جس کے ساتھ 20 ویلاز بھی اس کے پاس موجود ہیں۔ اس کا پیسہ بھی پاناما جیسے ملک میں پڑا ہوا ہے، اسی وجہ سے دنیا کا امیر ترین اور طاقتور ترین انسان پوتن ہے۔ نمبر 1 مینسا موسا۔ یہ آدمی آج زندہ تو نہیں ہے، لیکن جب یہ زندہ تھا تو جتنی دولت اس کے پاس تھی آج تک کسی کے پاس اتنی دولت اکٹھی نہیں ہو سکی۔ ان کے پاس $400 بلین موجود تھے۔ اگر بل گیٹس، جیک بیزوس اور ولادیمیر پوتن تینوں کی دولت بھی اکٹھی کر لی جائے تو پھر بھی اتنی دولت نہیں بنا سکتے۔ ان کے بارے میں بہت سے لوگ نہیں جانتے۔ یہ ایک افریقی سلطنت کے سلطان تھے جو کہ بہت بڑی سلطنت تھی اور یہاں پر بہت سے ریسورسز تھے، اور یہ دنیا میں سب سے بڑے بنائے گئے محل میں رہتے تھے۔ اصل میں یہ پورے افریقہ کے مالک تھے اور ان کی وفات سن 1379 میں ہوئی تھی۔ دوستو یہ تھے دنیا کے امیر ترین لوگ، لیکن ان میں سے اکثریت نے غلط طریقے سے پیسہ کمایا ہے، اور اس پیسے کا کیا فائدہ جو غریبوں کا حق مار کر کمایا جائے۔ دوستو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ ہماری ہر ویڈیو کو